अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं, ठीक हैं। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ इस टाइम में मरकज़ी सियासत के आप कह लें कि लीडर कह लें या आप कह लें कि रहनुमा कह लें। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वो हैं कि जो इस वक्त सूरत हाल है इसके बारे में आज से 20 साल 25 साल पहले 30 साल पहले ये कह रहे थे कि ये सिचुएशंस बनेंगी और हमें इसके लिए तैयारी करनी चाहिए। उस वक्त की जो इस्टेब्लिशमेंट थी वो अपने एक नज़रिए सोच के ऊपर के सब जो हैं बेवकूफ़ हैं, हमें अक्लमंद समझदार और वो एक तजर्बा करते थे जिसको हम तजर्बा कहते हैं, हालांकि वो एक वारदात डालते थे। जेबें गरम, बिलियंस ऑफ डॉलर जेब में और साइड पे हो जाते थे। आज तक उनको कोई कुछ नहीं कहता। जो मौजूदा हैं वो ठीक है कि सीधे रास्ते के ऊपर हैं, लेकिन वो कहते हैं कि वो हमारे बॉस हैं, हमारे सीनियर्स हैं, हम उनको कुछ नहीं कहेंगे। तो ये एक फसाड का ना एक सबब बनेगा, यही सच है। लेकिन मैं इस वक्त में जो बात करने लगा हूँ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के विजन की बात करने लगा हूँ। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का विजन था, उससे इंडिया ने फ़ायदा उठाया, बांग्लादेश ने फ़ायदा उठाया, दुनिया के बहुत सारे ममालिक ने उस विजन से फ़ायदा उठाया, कॉपी किया और कहीं से कहीं निकल गया। लेकिन पाकिस्तान में जैसी तरक्की होने लगती थी, बेहतरी होने लगती थी, कोई ना कोई एक जो ना सोच सामने आती थी। अभी जो इस वक्त में जो सुहेल वड़ाइच साहब की जो खबरें हैं जो वो बता रहे हैं, वो मैं आपको कल के व्लॉग में भी बता चुका, हल्का सा जिक्र कर लेते हैं फिर आगे चलेंगे। कि ये जो मैसेज है ना बिलखसूस पिंडी के, रावलपिंडी के, उनके अंदर ये खबरें सर्कुलेट हुई फैमिलीज़ के लोगों ने कि शरीफों को निकाल के बाहर फेंको, ये ऐसे हैं वैसे हैं, और यूं हो गया, आसिफ मुनीर ने यूं कर दिया, फलानी टीम यूं आ गई, और पहलों पहलों से बस ये गलती हो गई, वो यूं ना करते तो यूं हो जाता। यही बातें जो उनसे है ना वो बाहर आई मुख्तलिफ सोर्सेज से। अब उसके अंदर जब ये बातें एक हद से ज़्यादा बढ़ती हैं तो ये एक हकीकत है, ये एक सच है कि वो उसके असरात जो है ना उन अफसरान पे होते हैं जो की पोस्ट्स पे बैठे हुए होते हैं, और फिर वो उस माहौल की वजह से वो दुनिया को भूल जाते हैं और इस जो चाय की प्याली में तूफान होता है ना, इसको असल समझ बैठते हैं, और यही फसाड का ना सबब बनती है। लेकिन इस वक्त में शायद थोड़ा सा इस बात की एहतियात रखी जा रही है और लोग बोल भी रहे हैं कि यार ये क्या हो रहा है, ये क्या मसला। अब मैं आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ कि जो सूरत हाल इस वक्त पूरी दुनिया में दरपेश है, पाकिस्तान में उसकी सीरियसनेस बहुत ज़्यादा ली गई है और ये पॉलिटिकल सेक्टर में ली गई है। अगर देखें बेनिफिशर्स कौन है तो पीटीआई बेनिफिशियर है। अगर उसके बाद देखें तो पीपल्स पार्टी बेनिफिशियर है। पीपल्स पार्टी की अपने गोल्स हैं, वो उसके ऊपर चलती है, और उसने अपना एक ब्लैक मेलिंग का ना एक टूल बनाया हुआ है, वो एक प्रेशर ग्रुप रह गया है। पॉलिटिकल साइड से वो ना बाहर निकल गई। यहाँ एक इमेज बनाया हुआ है, बिल्डअप किया हुआ है कि एक जरदारी सब पे भारी, और ऐसी जो है ना तरबियत वो बिलावल को भी दी है। लेकिन बिलावल के बारे में जो है ना कोई भी कुछ भी राय रखे, देखें वो उसे पिक्चर बनाने की रिक्वेस्ट करें वो फ़ौरन मान जाता है। वो इस टाइप के कामों में ये बहुत अच्छे हैं, मिलते हैं, कारकुनान को नवाजते हैं। लेकिन क्या इनका कोई विजन है? टक्के का विजन नहीं है। क्या इन्होंने अपने इलाकों को फ़ायदा दिया है, यानी कि सिंध को फ़ायदा दिया? इन्होंने सिंध की जड़ों में तेल दिया। 90% लोग जो है ना रोटी पानी से आज भी जो है ना वो गए हुए हैं, माँ सिवाय अर्बन एरिया के, यानी कि ये कराची हैदराबाद ये इंडस्ट्रियल जोन थे। इसके ये इनकी एक अपनी एक अहमियत है, इसको हम सिंध नहीं काउंट कर सकते। सिंध जो है ना वो जो पीपल्स पार्टी के ज़ेर तसल्लुत है उसमें सूरत हाल ही कुछ हो रहा है। ये लियारी शयारी को अगर कहें तो ये भी जो है ये पांडे टीडे जो है ना ये इकट्ठे हुए हैं, और इसका एक दौर है। पांडे टीडे से मुराद ये नहीं कि कोई कमतर है, नहीं, वहाँ पर कुछ ऐसे रुझानात और उसको इस तरीके से ऑपरेट किया गया कि पीपल्स पार्टी का जोरा रहा है। तो वो लोग जो है ना तीतर है ना बटेर हैं। बाकी लोकल पॉलिटिक्स के ऊपर हम नहीं जाते। अब मैं आपको बताता हूँ कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ क्या कर रहे हैं। उनकी पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ बार बार नज़र आती हैं, हर 2-4-6 महीने के बाद पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ नज़र आती हैं, मुलाकातें नज़र आती हैं, और वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से ज़्यादा वो मरीम नवाज शरीफ के कहने के ऊपर, उनके विजन के ऊपर ये एक्टिविटीज़ नज़र आती हैं। अदरवाइज़ उनसे मुसलसल मशावरत चल रही होती है। मुशावरत इस सेंस में नहीं चल रही होती कि मियाँ साहब ये काम करना है, इसको कैसे करें, बल्कि वो इस तरह से चल रही होती है कि ये हालात हैं तो वो बताते हैं कि यार उस वक़्त में ये बात कही गई थी
اور اس وقت میں یہ ہو رہا ہے، اور جو صورتحال نظر آ رہی ہے اس کے خیال، اس صورتحال کے حساب کتاب سے کل آنے والا وقت یہ ہوگا اور فلانا یوں کرے گا اور یوں کرے گا. یہ ہوتا ہے وہ ایکسپیرینس جس کو کاؤنٹ کیا جاتا ہے. میاں محمد نواز شریف کے ساتھ جو مریم نواز شریف کی جو ایک لیں کہ ایک لگاؤ ہے، اور وہ جو سنتی ہیں اس کو پھر وہ آگے جو انسانہ عمل میں لے کے آتی ہیں، تو اس طرح کی صورتحال ہے. ہاں، اس پورے خطے کے اندر اگر آپ دیکھ لیں تو میاں محمد نواز شریف سے زیادہ ایکسپیرینسڈ لیڈر ہی کوئی نہیں. لیڈر ہے اس ایریے کے اندر، پورے اس بر صغیر کے اندر، تو اس کا نام ہے میاں محمد نواز شریف. باقی سارے جو انسانہ اندرا گاندھی ہو گئی وہ ختم ہو گئے، بھٹو تھے وہ ختم ہو گئے، جتنے بڑے لیڈرز تھے اگر آپ ان کو کہیں کہ وہ بالکل جو انسانہ ادھر ادھر ہو گئے. اور پاکستان کے اندر بالخصوص اس وقت میں یہ جو ہائیبریڈ پروگرام چل رہا ہے، اس کے اندر جو کچھ بھی ہوا، جتنی کمٹمنٹس ہوئی تھیں وہ خراب ہوئیں، لیکن اس کے باوجود ایک نیت نظر آئی کہ میاں محمد نواز شریف نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ نہیں، بچانا ہے تو بچانا ہے. تو اس کے بعد جب یہ سارا تیتر بٹیر، یعنی کہ 8 فروری 2024 کا الیکشن جیسا تیتر بٹیر ہوا، اور اس کے بعد جو رزلٹ آیا، تو اس کے بعد بھی اگر میاں نواز شریف کو دیکھیں تو سیاست تو انہی کی چل رہی ہے. ہاں، میڈیا اور بہت سارے لوگ ہیں وہ اس بات کو ایڈمٹ ہی نہیں کرتے کہ یار ہم نے سویلینز کی بالادستی کو ماننا ہے یا ان کو ہم نے ساتھ لے کر چلنا ہے، اور ان کی عقل اور سمجھ اور شعور جو ہے نا ہم سے بہتر ہے. بہت بڑی تعداد ہے موجود، وہ ججز بھی ہیں، وہ جرنیل بھی ہیں، وہ بیوروکریسی کے اندر بھی ہیں. وہ جیسے ہی موقع ملتا ہے تو وہ ڈستے ہیں، وہ بات کرتے ہیں کھل کے، اور وہ ان کا عمل جو ہے نا وہ روڑے اٹکانے والا ہوتا ہے. لیکن ایک بہت بڑی تعداد ایسی بھی ہے جو اس بات کو ایکسیپٹ کر گئی ہے کہ ہم نے طریقہ کار کے ساتھ لے کر چلنا ہے، اس ملک کو ہم نے بحران سے باہر نکالنا ہے. تو اور ہمارے پاس آپشن بھی کوئی نہیں ہے. ادروائز جو ہے نا پاکستان، اس کی صورتحال وہ افغانستان بنا دینے والی تھی. اور یہ اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان کے اندر تیاری شروع ہو گئی تھی، ایک ویژن تھا، ایک قوم جو تھی وہ ساتھ کھڑی ہوئی تھی پاکستان کی فوج کے، اور پاکستان کی جو گورنمنٹ تھی، جو سول ادارے تھے، انہوں نے بھرپور اپنی فائٹ کی ہے. میڈیا نے بہت اچھی فائٹ کی ہے، ایکسلنٹ فائٹ کی ہے. بے شک کہ جنگ کے اگلے دن ہی جو نا انہوں نے اپنی منافقت کے ڈیرے وہ کھول دیے تھے، ڈال دیے تھے، اور شنقتانیاں شروع کر دی تھی. لیکن جنگ کی صورتحال کے اندر بہت اچھی کارکردگی تھی. سب سے بڑھ کر جو ہے آپ کہہ لیں کہ پاکستان کی جو عوام ہے، جنہوں نے جنگ کو جنگ لڑنے سے پہلے ہی جیت لیا تھا، وہ سوشل میڈیا کی ٹیم تھی جو ٹک ٹاک پہ، فیس بک پہ، یوٹیوب پہ جنگ جیت چکے ہوئے تھے. انہوں نے خوب پھینٹی لگا دی تھی. مورال جو ان سے تھا نا وہ بڑے کاؤنٹ کرتا ہے، اور اس مورال کے اندر جو مورال بنانے والی جو قوت ہوتی ہے وہ صرف اور صرف عوام ہوتی ہے. وہ بازگشت ہوتی ہے. وہ آپ کہہ لیں کہ آواز خلق کو نکارہ خدا سمجھو، زبان خلق کو نکارہ خدا سمجھو. تو زبان خلق نے تو اپنا بیان کیا تھا، رب نے پھر عزت رکھی، اللہ کا شکر ہے. تو بہرحال میاں محمد نواز شریف سیاست کے اوپر چھائے ہوئے ہیں جی. اعلان کوئی کرے نہ کرے، بتائے، تسلیم کرے نہ کرے، لیکن سیاست جو چل رہی ہے اس وقت میں میاں محمد نواز شریف کی ہے. بہت شکریہ، اللہ حافظ.